Then it is also important that we make a dua that Allah make our affairs easy. Listen to the dua in Surah Taha. Rabbi shrah li sadri. Oh Allah, grant me clarity of my chest, Ya Allah. Open up my chest for me. Make me confident, Ya Allah. अच्छा, तो प्लांट्स में तो हमने पढ़ लिया कि ट्रांसपोर्ट जो है वाटर या फूड की किस तरह होती है। अब हम आएंगे किस तरफ, ह्यूमन बीइंग्स की तरफ। ठीक है, कि ह्यूमन बीइंग्स में ट्रांसपोर्ट किस तरह होती है। ठीक है, सो यहाँ पर और ऑर्गेनिज्म जैसे वहाँ पर भी कुछ ख़ास पार्ट्स थे, जाइलम एंड फ्लोएम, उसी की वजह से ट्रांसपोर्ट होती थी। तो यहाँ भी ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स और ऑल अदर सब्सटेंसेस जिसकी ज़रूरत होती है इंसान को, उनके लिए भी एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम मौजूद है। ठीक है, उस ट्रांसपोर्ट सिस्टम में क्या क्या है, उसमें है ब्लड और हार्ट और उसके साथ साथ ब्लड वेसल्स। ठीक है, तीन कंपोनेंट्स हैं। मींस ट्रांसपोर्ट किस वजह से होते हैं, ब्लड की वजह से, हार्ट की वजह से एंड ब्लड वेसल्स की वजह से। अच्छा, अब ह्यूमंस में और ऑल अदर एनिमल्स में आपके पास एक दूसरा सिस्टम भी होता है इस सर्कुलेटरी सिस्टम के अलावा। सर्कुलेटरी सिस्टम हम इसी ब्लड, हार्ट और ब्लड वेसल्स को कंबाइनली कहते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और सिस्टम होता है जिसे कहते हैं लिम्फेटिक सिस्टम। वो भी ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल्स में हेल्प करता है। कौन सी मटेरियल्स? ठीक है, वो सारे मटेरियल जो आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स और वेस्ट और अनवांटेड मटेरियल्स हटा सकते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे हार्मोन्स, कुछ ऐसे एंजाइम्स जो इन सब को डिग्रेड कर सकते हैं, इन टॉक्सिन्स को। ठीक है, साथ साथ में ये आपका इम्यूनिटी सिस्टम है, ये लिम्फेटिक सिस्टम, ये वाइट ब्लड सेल्स जो है वो भी इसमें फ्लो करते रहते हैं। ठीक है, और ये भी बॉडी में ऐसे ही प्रेजेंट होते हैं, इसके वेसल्स ऐसे ही फैले होते हैं जिस तरह ब्लड वेसल्स जो है वो फैले हुए होते हैं, और इनकी वेसल्स को कहते हैं लिम्फेटिक वेसल्स। और लिम्फेटिक वेसल जो फ्लूइड फ्लो करवाते हैं, ठीक है, बिल्कुल ब्लड की तरह, उसे कहते हैं लिम्फ। ठीक है, तो ये एक फ्लूइड कंटेनिंग एक फ्लूइड है जिसमें इन्फेक्शन फाइट वाइट ब्लड सेल्स होते हैं। ठीक है, जो इन्फेक्शन के ख़िलाफ़ वर्क करते रहते हैं। अच्छा, अब हम पढ़ते हैं ब्लड के बारे में। ठीक है, तो ह्यूमंस में और बहुत सारे ऑल एनिमल्स में जो है ब्लड जो है ये एक रेड फ्लूइड है। ठीक है, एक रेड फ्लूइड है, और ये थ्रू आउट द ब्लड वेसल्स जो है ये सर्कुलेट करते रहते हैं, और हार्ट के, ठीक है, मतलब कि ब्लड वेसल से हार्ट की तरफ जाते हैं और हार्ट से प्योरीफाई होकर वापस ब्लड वेसल्स में इंटर हो जाते हैं। ठीक है, तो ये ब्लड जो है ये भी आपके पास एक टाइप ऑफ कनेक्टिव टिश्यू है, जिस तरह आपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा होगा, चैप्टर नंबर 4 आए थे। ठीक है, तो ये आपके पास कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं, मीन्स कि यहाँ पर मेनी टाइप्स ऑफ सेल्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं और वो एक ही वर्क करते हैं, जो क्या है, ये जो है ट्रांसपोर्ट। तो इसमें बहुत सारे पार्ट्स हैं। ठीक है, एक तो प्लाज्मा है, एक फ्लूइड है, ठीक है, सेल्स, और इसके अलावा इसके एक फ्लूइड है जिसे हम कहते हैं प्लाज्मा, और दूसरे जो है वो सेल लाइक बॉडीज़ हैं। ठीक है, मतलब सेल्स जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो प्लाज्मा को आप कैसे पहचानेंगे कि अगर आप ब्लड ले लें किसी इंसान से या फिर एनिमल से, ठीक है, और उसको एक टेस्ट ट्यूब में डाल दें, तो जब कुछ वक्त जो है वो उस पर गुजर जाएगा तो नीचे वो जो सारे जो सेलुलर ऑर्गेनलीज हैं, सेलुलर पार्ट्स हैं, जो सेल्स हैं, वो टेस्ट ट्यूब में नीचे बैठ जाएंगी। ठीक है, वो रेड कलर की आपको नज़र आएंगी, और ऊपर जो है वो आपको येलो कलर में वो फ्लूइड नज़र आएगा, प्लाज्मा जिसे हम कहते हैं। ठीक है, तो प्लाज्मा जो है, इसी येलो कलर मटेरियल को आप क्या कहते हैं, इसको आप कहते हैं प्लाज्मा। तो 55% जो है ब्लड में वो प्लाज्मा होता है, और 45% जो है ये सारे 3 टाइप्स ऑफ सेल्स होते हैं इसके अंदर। यहाँ पर देखिए,
ये फ्लूइड जिस तरह ये खाली फ्लो कर रहा हो तो ये आपके पास प्लाज्मा है और बाकी आपके पास रेड ब्लड सेल्स है, इसमें वाइट ब्लड सेल्स है और प्लेटलेट्स है। ये 3 टाइप्स ऑफ सेल्स हैं। तो जैसे ही आप उसको रखते हैं तो ये वाइट कलर में जो आपको नज़र येलो कलर में सेपरेट हो येलो कलर की और दानोर से दस्ता उस सेल्स ही ठीक है। प्लाज्मा की सरसे पदी कि 90% वाटर ही और 10% चीज़ें अगर डिज़ोल्व्ड सब्सटेंसेस ही मतलब dissolved substances star har se kideshi foodum kideshi nutrientsum kideshi au sara salts au dam kideshi dalta achikam da substances the dissolved padi ki 7% chidi agar different types of proteins di ठीक शो called plasma proteins او هغه تاسو سوای دغه proteins چې په دې دا موجود پسې کې په پلازما کې د هغه د وجې دي ته وایي پلازما proteins او 0.9 to 1% چې دی په دې پلازما کې صحیح different inorganic salts मतलब कैल्शियम फास्फोरस सल्फेट्स دا هر صحیح پکې ٹھیک شو او 2% چې دی کنه په دې کې صرف فود میټیریل لکه مطلب کله چې بلډ فلو کوي کنه دا صرف 2% چې دی په دې کې اټ ا ټایم چې دی فلو کوي فود میټیریلز ٹھیک شو او نور پکې څه دي فود میټیریل سره سره پکې هارمونز هم ورسره فلو کوي ویسٹ پروډکټس ظاهر خبر دی چې فود ځینې ویسٹ پروډکټس هم راځي او نورم وغیره دي چیزونه یې انزایمز یا هم دي سره فلو کوي ټیک شو خیر انزایم خو په خپل ځای کې پروډیوس کیږي دلته نه پروډیوس کیږي په بلډ باندې فلو نه کوي خو هارمونز چې دي هغه په جدا ځای کې پروډیوس کیږي او بیا د بلډ په ذریعه خپل ډیسټینیشن ته ورسي نو پلازما چې دی کنه هغه ستاسو سره ډېر زیات فنکشنز کوي د ټول ناول چې دی هغه څه چل کوي هغه ټول ټیشو چې دی هغه مویسټ ساتي لکه مطلب دا په فلوئډ فارم کې دی نو په دې بلډ کې که دا سیلز دغه شان وی او دې ته بیا هم د فلو ضرورت وي او پلازما نه وي بیا خو به دې فلو نشوه کولی که نه ټیک شو کله چې تاسو یو لوښی اینځئ او هغې کې بالکل وریجې نښتي نو هغه وریجې تاسو څه په وجه صفا کوئ د فلوئډ په ذریعه باندې که نه دغه شان دا سیلز هم د دې پلازما په وجه باندې موومنټ کوي نو دا چې دی دا څه کوي دا ټیشوز مویسټ ساتي نرم ساتي ټیک شو د دې مین فنکشن چې دی که نه هغه دی ټرانسپورټ د څه شي د واټر د سالټس او د نیوټرینټس او ورسره ویسٹ مټیریل چې دی هغه هم ټرانسپورټ کوي بل دا باډي ټمپریچر په ریګولیټ کولو کې هم هیلپ کوي ګورئ څنګه فار ایگزامپل که اوس څه ایلنس راځي او یو ټاکسیک میټیریل دی یا زیات پروټینز دي او په هغې باندې څه کوي باډي خو به بیا خپل ایکشن ظاهروي که نه نو هغه به څه کوي هغه به ټمپریچر سیوا کوي د باډي ټیک شو دا هم بیا خطرناک دی د انسان دپاره که نه نو دا څه کوي د هغه ټول هارمفل پروټینز چې دي یا نایټروجن چې دي هر څه دي هغه راواخلي د ځان سره او کډنیز ته یې ټرانسفر کړي چې بس دا لرې که د باډي نه نو ایز ا ریزلټ څه وشي چې د باډي هغه ټمپریچر بالکل په خپل ځای پاتې شي هغې ته ضرورت پېښ نه شي چې زه د ټمپریچر سیوا کړم چې دا ایکسټرا پارټیکل شي دا څه شي دا ختم شي ټیک شو په دې کې چې دی که نه ډېر لږ اماونټ آف اکسیجن چې دی هغه پلازما کیری آوټ کوي زیاتر چې دی هغه په ریډ بلډ سیلز باندې کیږي ټیک شو مین کار چې دی هغه د هغې په هغې کې دی بل پلازما پروټینز چې دي کنه په دې پلازما کې پروټینز پریزنټ دي څنګه چې موږ اول ووی دا ډیزولف سبسټانسز چې دي نو په دې کې 1% خو سوري 7% خو په دې کې پروټینز دي کنه هغې ته موږ پلازما پروټینز وایو نو پلازما پروټینز څه کوي دا اوسموټیک پریشر of blood چې دی هغه مینټین ساتي ټیک شو لکه دومره شیزونه الاو کوي چې هغه دا بلډ برداشت کولی شي دومره فود د انټسټاین نه رااخلي څومره چې به دې بلډ کې فلو کیدی شي زیات که دې ته راځي دا پروټین چې دا به هغه بلاک کوي لاره به ورته بلاک کوي چې بس تاسو دننه مه راځئ ټیک شو په دې پلازما کې نور هم پروټینز دي چې هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ انټي باډیز وایو انټي باډیز څه کوي انټي باډیز چې دي هغه پیتوجنس چې کوم راځي لکه بیکټیریا وایرسز او نور داسې نو هغه څه کوي هغه د هغې خلاف کار کوي او هغه مړه کوي
بل چې دی که نه په دې کې فیبرینوجن چې دي هغه پکې پریزنټ دي دا ټول چې د پلازما ټایپس دي ټیک شو 3 ټایپس دي د پلازما پروټینز البیومینز دي هغه اوسموټیک پریشر ریګولیټ کوي سیکنډ ون چې دی هغه انټي باډیز د انټي باډیز د پیتوجنز خلاف ورک کوي او فیبرینوجن چې دی هغه د بلډ کلوټینګ لپاره ریسپانسیبل دي